बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, कुरान दुनिया बनाता है, ना कि सिर्फ़ आखिरत की किताब, ना कि सिर्फ़ सवाब की किताब। सवाब तो हर वो चीज़ है जिसमें इंसानियत का फ़ायदा है, और गुनाह हर वो चीज़ है जिसमें इंसानियत का नुकसान है। मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, हम चूँकि मुहर्रम अल हराम का महीना है, हम बात कर रहे हैं वाक़या करबला पे। हमारा फोकस ये तो होना चाहिए कि वहाँ क्या वाक़यात हुए, कैसे मज़ालिम हुए, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कैसे कैसे मज़ालिम बर्दाश्त किए, इसका तो कोई मिसाल पूरी दुनिया में नहीं मिलती। शायद ता क़यामत तक कोई इसकी मिसाल न मिल सके। उसकी वजह ये थी कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने दुनिया की सबसे बड़ी मिसाल सब्र की, सबसे बड़ी मिसाल जो बनाना था वो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बनाना था, क्योंकि उन्होंने शहज़ादा जन्नत बनना था। तो असल बात ये है कि हम डिस्कस ये कर रहे थे कि कुरान में जितने पुराने लोगों के वाक़यात, जितने पुराने अंबिया के वाक़यात, जितने पुरानी उम्मतों के वाक़यात कुरान में बयान किए गए हैं, उनका मकसद है कि उनसे इबरत पकड़ी जाए और उनसे नतीजा अख़ज़ करके आइंदा की ज़िंदगी, आइंदा की आने वाली कौमें उससे इबरत हासिल करें और वैसे आमाल ना करें, वैसे काम ना करें जैसे उन लोगों ने किए जिनके ऊपर अल्लाह का अज़ाब हुआ, बल्कि ऐसी उम्मतों का भी ज़िक्र है जिनके ऊपर अल्लाह के इनामात हुए, और ऐसी उम्मतों का भी ज़िक्र है जिसके ऊपर अल्लाह के इनामात हुए लेकिन उन्होंने कुफ्र किया और अल्लाह ने वो इनाम छीन लिया। अल्लाह कहते हैं जो चीज़ भी तुम्हें मिलती है, वो तो जो तकलीफ़ तुम्हें मिलती है, जो बुराई तुम्हें आती है, वो तुम्हारे अपने हाथों के किए हुए अमाल होते हैं, और जो भलाई आती है वो मेरी तरफ से होती है। और आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं, पहले हमने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत डिस्कस किए, जो जिस तरीके से मुख्तलिफ़ अंबिया की उम्मतों से जो नतीजे अख़ज़ करके आइंदा के लिए लाए अमल करने के लिए कुरान पाक आया है, इसी तरीके से करबला का वाक़या भी दूसरे अंबिया के वाक़यात की तरह इसी तरीके से करबला का वाक़या का भी असल मकसद ये था। वैसे तो अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, और जो अल्लाह की राह में जहाँ क़िताल करते हुए शहीद हो जाएं उनको मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा हैं, उन्हें रिस्क दिया जाता है, तुम्हें इसका शऊर नहीं है। जहाँ तक बात रही अफसोस की, तो मैं तो ये समझता हूँ ठीक है, मज़ालिम का दुख होना चाहिए, रंज होना चाहिए, लेकिन वो तो शहीद हैं, उनसे बड़ा शहीद तो दुनिया में कोई नहीं होगा, ना क़यामत तक आएगा। तो वो तो ज़िंदा हैं, ज़िंदा आदमी का वावेला करना तो अजीब सी बात लगती है। असल बात वाक़या ये है कि कुरान की तरह वाक़या करबला से भी हम सबक सीखें और आइंदा के लिए उसे अपना लाएमल बनाएं ताकि ज़िंदगी कामयाब हो जाए, जिसकी वजह से इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इतने मज़ालिम बर्दाश्त किए और अपना पूरा खानवादा ज़िबा करा दिया, अपना पूरा खानवादा शहीद करा दिया। तो उसकी एक और दूसरी बड़ी वजह, एक तो वजह मैंने पहले अर्ज़ की कि मौरूसियत का ख़ात्मा, यज़ीद हज़रत अमीर मुआविया के बाद खलीफा बना जिसको हज़रत इमाम हुसैन ने तस्लीम नहीं किया, क्योंकि मौरूसियत आपको तस्लीम नहीं थी। आप चाहते थे, क्योंकि इस्लाम में मौरूसियत नहीं है, इस्लाम में तो खिलाफत का तसव्वुर है, और खिलाफत ये जो तुम में सबसे बेहतरीन हो उसे खलीफा बनाया जाए, ये इस्लाम का तसव्वुर है। तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यज़ीद के ख़िलाफ़ क्यों खड़े हुए? नंबर एक तो ये कि मौरूसियत ना फ़रोग़ पाए, नंबर दो कि वो ज़ालिम जाबिर था, बहुत ज़्यादा ज़ालिम था, इस कदर ज़ालिम था कि जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील को हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने भेजा कि जाएँ वहाँ पे कूफा में मेरी बैत करें, तो जब यज़ीद को पता चला तो यज़ीद ने इब्ने ज़ियाद को भेजा, और इब्ने ज़ियाद ने इस कदर जुल्म किया कि कूफा वाले बैत से फिर गए
تو اصل جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تھی، جو اتنا بڑا تکلیف کا منظر تھا، اتنی بڑی انہوں نے کرب اور تکلیف برداشت کی، اس کا مطلب یہ تھا، اس سے سبق حاصل کرنا مطلب تھا کہ کچھ بھی حالات ہوں، کیسے بھی واقعات ہوں، کیسے بھی معاملات ہوں، آپ نے ظلم کے خلاف کھڑے ہو جانا ہے، آپ نے ظلم کے خلاف جہاد کرنا ہے۔ آپ کیسے بھی ہیں، کمزور ہیں، طاقتور ہیں، کتنے بھی کمزور ہیں، آپ نے ظلم کے خلاف کھڑے ہو جانا ہے۔ اگر جو ظلم کے خلاف کھڑا نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ اسے ناپسند فرماتے ہیں۔ مظلوم کی داد رسی کرنا۔ آج ہمارے عالم یہ ہے، ہم اپنے ملک کی طرف آتے ہیں، ہم اس کو اپنے ملک کے حالات و واقعات سے جوڑتے ہیں۔ ہمارے ملک کا اس وقت یہ عالم ہو گیا ہے کہ ہر شعبے میں، ہر جگہ پہ ظلم ہو رہا ہے، ہر جگہ پہ۔ پہلے تو یہ تھا کہ ہمارے آل اوور دا ورلڈ ہماری مسلم کمیونٹی پہ، فلسطین میں، کشمیر میں ظلم ہو رہا تھا۔ جب لیکن اللہ کا یہ اصول ہے، جب آپ کسی مظلوم کی مدد نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ کوئی ظالم آپ کے اوپر بھی مسلط کر دیتا ہے۔ جیسے ہم نے کبھی فلسطین کے، کشمیر کے مسلمانوں پہ اتنے مظالم ہوتے رہے، اتنی مصائب و آلام آتے رہے، ہم میں اتنی بھی جرت نہیں ہوئی، ہم میں اتنی اخلاقی جرت بھی نہیں ہوئی، نہ ہمارے حکمرانوں میں کہ ایک بیان بھی دے سکیں اس کے خلاف، ہم کوئی سوشل میڈیا پہ کمپین چلا سکیں، اتنی بھی ہماری جرت نہیں ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم پہ بھی ظالم حکمران ہم ہی میں سے مسلط کر دیے، ظالم جن کو نہ عوام کی پرواہ ہے، نہ کسی ظلم کی پرواہ ہے۔ یعنی آپ دیکھیں ہر شعبے میں کتنا ظلم ہو رہا ہے۔ جیسے آج کل بہت بڑا ایشو چل رہا ہے بجلی کے بلوں کا، بجلی کے واپڈا، بجلی جیسے روٹی پانی کھانا آج ہر بندے کی بنیادی ضرورت ہے۔ اس جدید ترقی کے دور میں بجلی بھی بہت اہم، یعنی واپڈا جو بجلی سپلائی کر رہی ہے، الیکٹرک بھی ہماری زندگی کا بہت اہم حصہ بن گیا ہے، نہ کہ امیروں کی زندگی کا بہت اہم حصہ بن گیا ہے، غریب سے غریب ترین آدمی کی زندگی کا حصہ بن گیا ہے۔ اس کے بغیر بہت مشکل ہو گیا گزارا، یعنی اس قدر گھر، بہت چھوٹے چھوٹے گھر بن گئے ہیں، اتنے چھوٹے چھوٹے گھر بن گئے ہیں کہ کراچی میں آپ جا کے دیکھیں کہ چھوٹے چھوٹے 2 کمرے کے گھر ہیں، اور ان میں کیا ہوتا ہے کہ اگر بجلی چلی جائے تو قیامت کا منظر، جہنم کا منظر نظر آتا ہے۔ اور اب تو یہ عالم ہو گیا ہے کہ حکومت پہلے لوڈ شیڈنگ کیا کرتی تھی، اب بلوں کے ٹیرف اتنے بڑھا دیے ہیں کہ غریب آدمی پنکھا بند کر کے بیٹھنے پہ مجبور ہو گیا ہے۔ لیکن کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائے۔ اس شخص کا کہ کیا کہنا ہے جو ظلم تو سہتا ہے، بغاوت نہیں کرتا۔ تو اصل بات یہ ہے کہ جب آپ آواز اٹھانا چھوڑ دیں گے، جب آپ جہاد بالقلم کرنا چھوڑ دیں گے، زبان سے جہاد کرنا چھوڑ دیں گے، ہاتھوں سے جہاد کرنا چھوڑ دیں گے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات اسی طریقے سے ظالموں کو مسلط کر دیتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ کوشش کریں کہ جو صاحب اختیار ہیں، با اختیار لوگ ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں، اور جو لوگ مظلوم ہیں انہیں بھی چاہیے کہ ان کا ساتھ دیں۔ آج ہم ہر بندہ ظلم برداشت کر کے اپنے گھر میں بیٹھا رہتا ہے، تو کیا فائدہ ہوا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورا خانوادہ اپنا ذبح کرانے کا، شہید کرانے کا؟ ان سے ہم نے تو کچھ بھی نہیں سیکھا۔ انہوں نے تو یہ سکھا کے گئے تھے ہمیں کہ چاہے کتنا بھی آپ کمزور ہو، ظالم کے آگے ڈٹ جاؤ۔ ہم تو اپنے دوسرے غیر ملکی بھائیوں کے لیے تو کیا ڈٹنا، اب ہماری تو حالت یہ ہو گئی ہے کہ ہم تو اپنے لیے بھی آواز نہیں اٹھا سکتے، ڈٹنا تو بہت دور ہے، آواز بھی نہیں اٹھا سکتے۔ کوشش کریں کہ بات اچھی لگے تو شیئر کیجیے، اگر غلطی ہو جائے تو کامنٹ میں رہنمائی کیجیے، کیونکہ میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، ایک ریئل اسٹیٹ جرنلسٹ ہوں جسے دین سے موٹیویشن ملی، میں نے سوچا آپ تک پاس آن کر دیں۔ ملتے ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔